अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामिक चैनल के एक और खूबसूरत वाक़े में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। प्यारे नाज़रीन, एक ऐसी कौम जिस पर अल्लाह ताला ने दर्दनाक अज़ाब नाजिल फरमाया और इस कौम के तमाम लोगों को बंदर बना दिया। और इस कौम के लोग ऐसा कौन सा गुनाह करते थे जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने इन पर अपना दर्दनाक अज़ाब नाजिल फरमाया। प्यारे नाज़रीन, ये लोग बंदर बनने के बाद कितनी देर तक जिंदा रहे और फिर इनको कितनी दर्दनाक मौत आई। जब ये लोग बंदर बन गए तो ये लोग अपने अजीजों कारब को देखकर उनसे क्या कहते थे, और क्या आज के दौर में पाए जाने वाले बंदर भी उसी कौम की नस्ल में से हैं? प्यारे नाज़रीन, इन तमाम तर सवालात के जवाबात हदीस की रोशनी में हम इस वीडियो में बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। प्यारे नाज़रीन, इंसानों के बंदर बनने की इब्तिदा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर से हुई। इस वाक़े का पस मंजर कुछ यूँ है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और उनकी कौम समंदर के किनारे इला नामी कौम में रहते थे। इनकी तादाद 70,000 के करीब थी और ये कौम बड़ी ही खुशहाल थी और अल्लाह ताला की फरमाबरदार कौम थी। प्यारे नाज़रीन, इस कौम को अल्लाह ताला ने हर नेमतों से नवाजा था और हर तरफ सरसब्ज़ो शादाब बागात और हर तरफ हरियाली ही हरियाली थी। और प्यारे नाज़रीन, ये अल्लाह ताला की इन पर बेपनाह करम नवाजी थी कि ये लोग अपनी जिंदगी में नहायत ही खुश थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम जो कि समंदर के किनारे रहती थी, तो अल्लाह ताला का इन पर ये खास करम था कि समंदर के उस किनारे पर बेपनाह मछलियाँ आती थीं और इन मछलियों का ये लोग रोज ही शिकार करते थे और नहायत ही खुशहाली वाली जिंदगी गुजार रहे थे। प्यारे नाज़रीन, जब ये कौम अल्लाह ताला की नेमतों की वजह से खुशहाल हो गई तो अल्लाह ताला की नाफरमानी इन पर उतर आई और ये लोग तरह तरह के गुनाहों में मुब्तला हो गए। और फिर एक दिन अल्लाह ताला ने इस कौम का इम्तिहान लेने का इरादा किया और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को वही भेजी कि अपनी कौम से कह दें कि हफ्ते वाले दिन मछली का शिकार करना बंद कर दें। इस तरह अल्लाह ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम पर हफ्ते वाले दिन मछली का शिकार हराम फरमा दिया और फिर यहीं से हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम की बर्बादी शुरू हो गई। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बताया कि अल्लाह ताला ने हफ्ते वाले दिन मछलियों का शिकार करने को हराम करार दे दिया है। तो वो लोग बहुत ही ज्यादा परेशान हो गए। सारी की सारी कौम सर जोड़कर बैठ गई, क्योंकि हफ्ते का दिन ही यही वो दिन था जिसमें मछलियाँ वाफिर मिकदार में आती थीं और ये खुद ब खुद किनारे पर आ जाती थीं, और बाकी दिन ऐसे थे कि बहुत कम और ना होने के बराबर मछलियाँ पकड़ी जाती थीं। इस कौम का गुजर बसर क्योंकि मछलियों के शिकार पर था, इसलिए अल्लाह ताला का ये हुक्म सुनकर कौम बहुत ज्यादा परेशान हो गई और लोग ये नहीं जानते थे कि अल्लाह ताला की तरफ से ये एक आजमाइश है। प्यारे नाज़रीन, फिर एक दिन शैतान ने इनके दिलों में वसवसा डाला कि समंदर से नालियां निकालकर खुश्की में बड़े बड़े हौज बना लिए जाएं। जब हफ्ते वाले दिन मछलियां आएंगी तो नालियों से होकर इन बड़े बड़े हौजों में आ जाएंगी और फिर इस तरह से इन नालियों का मुंह बंद कर दिया जाए और फिर अगले दिन यानी इतवार वाले दिन इनको पकड़ लिया जाए। प्यारे नाज़रीन, शैतान ने इस कौम के लोगों को वर्गलाया कि इस तरह हम हफ्ते वाले दिन शिकार से भी बच जाएंगे और मछलियां भी हाथ आ जाएंगी और वो भी पकड़ी जाएंगी। बहुत से लोगों को ये तजवीज़ बहुत अच्छी लगी और उन्होंने ऐसा करना भी शुरू कर दिया और समुद्रों से छोटी छोटी नालियां निकालकर हौजों में डाल दी, जिसके जरिए मछलियां वाफिर मिकदार में इन हौजों में आ जाती। उन बदबख्त लोगों को शैतान का ये हिला बहुत पसंद आया, लेकिन इस कौम ने ये ना सोचा कि जब मछलियां समंदर से आकर इन हौजों में कैद हो गईं, तो फिर ये मछलियों का शिकार ही हो गया। प्यारे नाज़रीन, इसलिए ये शिकार भी हफ्ते वाले दिन ही करार पाया, जो कि अल्लाह ताला ने हराम करार दे दिया था। इस मौका पर यहूदियों के 3 ग्रोह हो गए। कुछ लोग ऐसे थे जो कि शैतान के इस हिले से मना करते थे और नाराजो बेजार होकर शिकार से बाज रहे, और कुछ लोग इस काम को दिल से बुरा जानकर इस पर खामोश रहे, लेकिन उन्होंने शिकार ना किया और दूसरों को मना भी नहीं करते थे, बल्कि ये लोग मना करने वालों से
یہ کہتے تھے کہ تم لوگ ایک ایسی قوم کو نصیحت کرتے ہو جن کو اللہ تعالیٰ ان قریب ہلاک کرنے والے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان لوگوں پر اپنا دردناک عذاب نازل کرنے والا ہے۔ اور اس قوم کے کچھ لوگ ایسے تھے جو کہ سرکش اور نافرمان لوگ تھے، جنہوں نے اللہ کے حکم کی کھلم کھلا خلاف ورزی کی اور شیطان کی ہیلے بازی کو مان کر ہفتے والے دن شکار کرنے لگے۔ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے حکم کی کھلم کھلا مخالفت کرتے رہے اور ہفتے والے دن مچھلیوں کا شکار کر کے ان کو کھایا کرتے اور بیچا بھی کرتے۔ پیارے ناظرین، حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 1200 ایسے نافرمان افراد تھے جو منع کرنے کے باوجود بھی ان نالیوں کے ذریعے مچھلیوں کا شکار کرتے رہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے ان 1200 نافرمانوں کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرایا، وہ اللہ تعالیٰ کی اس نافرمانی سے پھر بھی باز نہ آئے اور کھلے عام شکار کرنے لگے۔ چنانچہ وہ لوگ جو اس بات کو برا جانتے تھے، ان لوگوں نے اپنی اور نافرمانیوں کے درمیان ایک دیوار کھڑی کر دی۔ ایک طرف وہ 1200 نافرمان رہتے تھے اور دوسری طرف وہ جو شکار سے باز رہتے تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنی اس قوم کے نافرمان کو باہر سمجھایا، لیکن وہ نافرمانی سے باز نہ آئے اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے رہے اور شکار کرتے رہے۔ اور پھر ایک دن حضرت داؤد علیہ السلام نے ناراض ہو کر شکار کرنے والوں پر لعنت فرمائی، اور اس کا اثر یہ ہوا کہ ایک دن خطا کاروں میں سے کوئی بھی اپنے گھر سے نہ نکلا۔ یہ منظر دیکھ کر ان کی دیواروں پر لوگ چڑھ گئے تاکہ معلوم ہو سکے کہ وہ لوگ کس حال میں ہیں۔ جب ان لوگوں نے ان نافرمانوں کو دیکھا تو وہ سب کے سب بندر کی صورت میں نصب ہو چکے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی نافرمانی کی وجہ سے اپنا دردناک عذاب نازل فرمایا اور ان کو انسان سے بندر بنایا۔ اور جب لوگ ان نافرمانوں کا دروازہ کھول کر گھر میں داخل ہوئے تو وہ بندر اپنے رشتہ داروں کے پاس جا کر ان کے کپڑوں کو سونگھتے تھے اور ان کو پہچانتے تھے اور زارو قطار روتے تھے اور کچھ بول بھی نہیں سکتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کے نافرمان بندر بن جانے والے لوگوں کی تعداد 12,000 تھی، اور ان 12,000 لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی، اور ان کی نافرمانی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو بندر بنا دیا۔ اور اللہ تعالیٰ نے سورۃ بقرہ میں ارشاد فرمایا، اور بے شک ضرور تمہیں معلوم ہے کہ تم میں وہ جنہوں نے ہفتے میں سرکشی کی تو ہم نے ان میں سے فرمایا کہ ہو جاؤ بندر، تو دکارے ہوئے بندر۔ اس طرح حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 12,000 نافرمان بندر بن گئے، اور یہ لوگ 3 دن تک زندہ رہے اور اس طرح نہ کچھ کھا سکتے تھے اور نہ ہی پی سکتے تھے، اسی طرح بھوکے پیاسے رہے، اس طرح سب کے سب مارے گئے۔ اور جو لوگ انہیں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے منع کرتے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اس عذاب سے سلامت رکھا، اور جو لوگ اس شکار کو برا جان کر چپ رہتے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی اس عذاب سے سلامت رکھا۔ پیارے ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں آج کے دور میں پائے جانے والے بندروں کی۔ کیا آج کے دور میں پائے جانے والے بندر ان کی نسل میں سے ہیں؟ ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت مسعود علیہ السلام سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے سوال کیا کہ آج کے بندر حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم میں سے ہیں، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جس قوم پر عذاب بھیجتا ہے یا ان کی شکلوں کو مسح کرتا ہے تو یہ عذاب انہی پر ہوتا ہے جن پر وہ عذاب نازل ہوا تھا، اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہلاک کر دیتا ہے اور ان کی آگے نسل نہیں بڑھتی۔ یہ بات غلط ہے۔ کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ آج کے بندروں میں سے حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم میں بننے والے بندروں کی نسل موجود ہے، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ لوگ 3 دن تک زندہ رہے، اس کے بعد سب کے سب ہلاک ہو گئے، تو اللہ تعالیٰ نے ان نافرمانوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔